बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम डी चौक के साथ मैं हूं नासिर रिंचन और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। नाजरीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे मसले कश्मीर और यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से। मसले कश्मीर की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी आज़ादी पाकिस्तान की है, लेकिन बदकिस्मती से मसले कश्मीर अभी तक मसला ही बना रहा है और अभी तक आज़ादी कश्मीरी अवाम को आज़ादी नसीब नहीं हुई है और आए रोज़ भारतीय मजालिम रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है। खुसूसन नरेंद्र मोदी की हुकूमत में कश्मीरी अवाम पर मजालिम के पहाड़ तोड़े गए हैं। बेगुनाह नौजवानों को बिला किसी जुर्म के कत्ल किया जाता है, खवातीन की इस्मत दरी होती है और सियासी व मजहबी शख्सियात रहनुमाओं को बिला किसी जुर्म के कैद व बंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ती है। लिहाजा मसले कश्मीर और यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं कश्मीर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा जनाब अब्दुल हमीद लोन साहब। अब्दुल हमीद साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और आपका शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें वक्त दिया। अब्दुल हमीद साहब, सबसे पहले ये बताएं कि मसले कश्मीर अब तक मसला क्यों बना रहा है, इसकी क्या हल है, राह हल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले नासिर भाई आपका शुक्रिया, आपके चैनल का शुक्रिया, जहां आप कश्मीर कॉज को हाईलाइट कर रहे हैं सोशल मीडिया पे अपने चैनल की वसातत से। वहीं मसले कश्मीर के हवाले से जो पिछले 73 और इससे हल तलब है, जहां आज यौम यकजहती कश्मीर भी मनाया जाएगा। 1947 में जब दो रियासतें वजूद में आई, पाकिस्तान और हिंदुस्तान, उस वक्त कश्मीर जो एक मुस्लिम अक्सरियती इलाका था, उसको यह हक नहीं दिया गया कि वो अपने मुस्तकबिल का फैसला करे। हालांकि पाकिस्तान बनने से पहले 19 जुलाई 1947 में कश्मीरियों ने एक करारदाद के जरिए अपनी वाबस्तगी का ऐलान किया था मुस्तकबिल के पाकिस्तान के साथ। ताहम हिंदुस्तान की साम्राज्यत, ब्रिटिश साम्राज्य और डोगरा ने साजिश की, वहीं मसले कश्मीर के अवाम को उनके बुनियादी हक से महरूम रखा गया। आज जहां 73 साल हो गए हैं और दुनिया में जहां 47 के बाद बहुत सारी रियासतें वजूद में आई, उनको आज़ादी मिली, ताहम दो ऐसे कॉन्फ्लिक्ट जोन्स है जो बदकिस्मती से अपने हक की आज़ादी से महरूम है। एक कश्मीर है, एक पैलेस्टाइन है, और दोनों जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पे मौजूद है। 1949 में अक़वाम मुत्तहिदा ने हमारे हक कुदरत को तस्लीम किया और दोनों रियासतों को उस वक्त पाबंद बनाया गया था कि बरसगीर जनूबी एशिया में मसले कश्मीर जो है, कश्मीर की उम्मीदों के मुताबिक, वहां की अवाम की उम्मीदों के मुताबिक इस मसले का हल निकाला जाए। ताहम एक रियासत हरदरम निकली, अपनी रविश पे आज भी वो कायम है और उस रियासत का नाम है भारत, जो एक फस्ताई रियासत बन चुकी है, जहां पर अब हुकूक जो है, इंसानी हुकूक जो है बुनियादी, वो सलब है, जहां पर मकबूजा कश्मीर के अलावा पूरे हिंदुस्तान में अकलियत महरूम है अपने हुकूक से, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, बुद्धिस्ट हो, सिख हो, या जो वहां पर दलित है, जो निचली जात के हिंदू कहलाए जाते हैं, उनको भी अपने हुकूक से महरूम रखा गया है। 5 अगस्त 2019 के बाद जो मोदी ने इक़दामात उठाए, उसके बाद मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर में एक नई सूरत हाल ने जन्म लिया, जहां पर लॉकडाउन बदस्तूर है, वहां पर इंटरनेट पर कदगने हैं, ज़राई ब्लॉग और मवासलात के इदारों पर कदगने हैं, वहां पर फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। इसी तरह से वहां जो आपने बात की, वहां पर जो सियासी मजहबी रहनुमा है, हमारे कायदीन समेत 14,000 से ज्यादा नौजवान इस वक्त हिंदुस्तान की जेलों में मुक़य्यद है और उन पे जो है तशद्दुद ढाया जाता है। इसी तरह से वहां पर लोगों की जिंदगियों को अजीरन बना दिया गया है। ये सुलगता हुआ आतिशफिशा बरसगीर जनूबी एशिया में एक ऐसा मसला है जो दो एटमी ममालिक के दरमियान है, और आज जहां हम दुनिया को बावर कराना चाहते हैं कि मसले कश्मीर एक हल तलब मसला है, लिहाजा आलमी बरादरी को आगे आना होगा। ये मसला अभी तक हल तलब है, लेकिन इसका ये हल क्यों नहीं हुआ? इसकी क्या वजूहात हैं कि अभी 73 सालों से ये मसला बना रहा?
बदकिस्मती से अक़वाम मुत्तहिदा का जो दोहरा मियार है वो आलमी बरादरी के लिए भी लम्हा फिक्रिया, हमारे लिए भी लम्हा फिक्रिया है। जहां अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर हमारी करारदादी मौजूद है, ताहम अक़वाम मुत्तहिदा से हम मायूस हैं, वो अपना वो किरदार अदा नहीं कर सका, क्योंकि हम समझते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के अंदर ही मसले कश्मीर का हल मुज़मिर है। वहीं कश्मीरी जो बेशबहा कुर्बानियां देते आ रहे हैं, अपने फंडामेंटल राइट की बात कर रहे हैं, राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन की बात कर रहे हैं, जहां आज दुनिया जो हिंदुस्तान के साथ ट्रेड कर रही है, बिजनेस कर रही है, वो ज्यादा तरजीहात बिजनेस को दे रही है बनिस्बत इंसानों के, जहां इंसानियत का मामला है, जहां इंसान के हुकूक का मामला है। तो लिहाजा मैं समझता हूं कि अक़वाम मुत्तहिदा की कमजोरी है, और अक़वाम मुत्तहिदा अगर आज होश के नाखून नहीं लेता, अगर आज अक़वाम मुत्तहिदा अपना अमली किरदार अदा नहीं कर सकता, जो लीग ऑफ नेशन का हाल हुआ था वो इस अक़वाम मुत्तहिदा का होगा। अच्छा अब्दुल हमीद साहब, आलमी फोरम पर बाज पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं और बाज़ ममालिक या लोग हिंदुस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं। खुद कश्मीरी क्या चाहते हैं, कश्मीरी किस मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं, या इनका अपना कोई स्लोगन है? कश्मीरी अपना हक खुद इरादत मांग रहे हैं। जहां कश्मीर एक मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, जो मैंने पहले भी गुजारिश की, वहां पर लोगों की गालिब राय है कि हम पाकिस्तान के साथ इल्हाक करें। ये हमारा बुनियादी हक है और मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, और जहां अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर भी यही ऑप्शन है कि या कश्मीरी पाकिस्तान के साथ चले जाएं या हिंदुस्तान के साथ, चूंकि मुस्लिम अक्सरियती इलाका है तो लिहाजा किसी भी सूरत हमारा हिंदुस्तान के साथ इलाक नहीं बनता है। हमारे जो पाकिस्तान के साथ रिश्ते हैं, या जगराफियाई तौर, सकाफती तौर या मजहबी तौर, वो सारे पाकिस्तान के साथ है। तो लिहाजा कश्मीरियों की ख्वाहिश है कि हम नामुकम्मल जो पाकिस्तान है, तकमील पाकिस्तान जो है उसका हिस्सा है, और ये हमारे कायदीन की भी उनका भी नारा है, उनका भी वादा है। अगर आप देखें मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर में सैयद अली शाह गिलानी का नारा मकबूल है, गली कूचों में, शहरों में, सड़कों पे, जहां पर भी आप देखें लोग कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। ताहम दुनिया के साथ इस वक्त मुफादात वाबस्ता हैं, और वो समझते हैं कि हिंदुस्तान के साथ हमारे मुफादात हैं, जहां अमेरिका हो, यूरोप हो या बहुत सारे ममालिक। ताहम 5 अगस्त 2019 के बाद जहां हुकूमत पाकिस्तान की काविशों ने रंग लाया, हमारी कुर्बानियों ने रंग लाया, वहीं आलमी रहनुमाओं के स्टेटमेंट आए, 3 दफा सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ, तो लिहाजा अब मसला कश्मीर दुनिया के लिए अनजान नहीं रहा है। अब दुनिया को आगे आना होगा, कश्मीरियों का जो हक खुद इरादत है। यानी अब हम ये कह सकते हैं कि कश्मीर की आज़ादी और पाकिस्तान के साथ इल्हाक के लिए कश्मीरी अवाम और कश्मीरी सियासतदान एक पेज पर हैं। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। हम अपनी आज़ादी से ज्यादा पाकिस्तान की सालमियत की जंग लड़ रहे हैं। हमारे कायद सैयद अली शाह गिलानी का जो नारा है, वो नारा उसको हम पाए तकमील तक ले जाएंगे। और जहां हक खुद इरादत का मामला है, ये हमारा बुनियादी हक है। जब तक न अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं वो इम्प्लीमेंट हो जाती है, जब तक न वहां पर रायशुमारी हो जाती है, मैं नहीं समझता हूँ कि बरसगीर जनूबी एशिया में ये कॉन्फ्लिक्ट जो है हल हो सकता है, या अमन की राहें निकल सकती हैं, या अमन कायम हो सकता है। अच्छा अब्दुल हमीद साहब, नरेंद्र मोदी की हुकूमत में कश्मीर पर मजालिम के पहाड़ तोड़े गए हैं, आए रोज नए मजालिम का सिलसिला जारी है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? नरेंद्र मोदी एक इंतहा पसंद सोच रखने वाला शख्स है। अगर आप उसका पास्ट देखें, गुजरात के अंदर उसके हाथ जो है वो मुसलमानों के खून से रंगे हुए हैं। उनका जो नारा है वो हिंदू तवा का नारा है। वो बरसगीर जनूबी एशिया में अमन को दरहम बरहम करना चाहते हैं। दुनिया में इंतहा पसंदी की कोई गुंजाइश नहीं है। वहीं आरएसएस जो नागपुर से हैंडल होता है, जिसके अज़ाम इंतहाई खतरनाक है, वो समझता है कि मैं बरसगीर जनूबी एशिया का जो ये खिता है, इसमें हिंदू तवा का प्रचार करूं, उसको डालने के मुताबिक आगे बढ़ूं। वहीं जहां हिंदुस्तान के अंदर भी इस वक्त अकलियत जो है अताब का शिकार है, और मकबूजा कश्मीर में भी तशद्दुद और मारदाड़ उरूज पर है, वहां पर इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां हो रही है। 5 अगस्त के बाद तो इंतहा कर दी गई है, हमारे बुनियादी हुकूक सलब किए गए हैं, हमारे रिलीजियस राइट्स जो है वो सलब किए गए हैं। वहां पर लोग जो है खौफजदा है, खौफ हिरास का माहौल है। खवातीन के साथ दस्तदराजियां, आबरूरेजी के जो मामूला वो अपना मामूल बन चुका है। वहां पर कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल पिछले 3 साल से बंद हैं। उनकी एजुकेशन मुतासिर है, वहां पर हेल्थ मुतासिर है लोगों की। कोविड-19 के दौरान इंटरनेट की सहूलियत
میسر نہ ہونے کی وجہ سے لوگ جانکاری حاصل نہیں کر سکے, وہاں ہلاکتوں میں اضافہ ہوا ہے, وہیں اس بیماری میں بھی وہاں اضافہ ہوا ہے. لوگوں کو میسر نہیں ہے طبی سہولیات, یا جیلوں کے اندر جو ہمارے لوگ ہیں, یا وادی کے اندر جو خواتین ذہنی ڈپریشن کا شکار ہیں, ان کو بھی علاج معالجے کی سہولیت میسر نہیں ہے. تو لہٰذا وہاں کی صورتحال بڑی ابتر ہے مودی کے آنے کے بعد. تاہم ہندوستان کا جو بھی حکمران آگے آئے, ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ہمیں حق خود ارادی دیا جائے, ہم ہندوستان کے شہری نہیں ہیں. اچھا عبدالحمید صاحب, آرٹیکل 370 کے خاتمے سے پہلے اور بعد کے کشمیر کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کشمیر میں ریزسٹنس پہلے بھی جاری تھی, آج بھی جاری ہے. اگرچہ 370-35 کو انہوں نے ختم کیا اور ہماری ڈیموگرافی پہ ڈائریکٹ اٹیک کیا, کیونکہ ہمیں یہ کسی بھی صورت تسلیم نہیں ہے. کشمیر کبھی بھی بھارت کا حصہ نہیں رہا ہے. ہم کسی بھی غیر ریاستی باشندے کو یا شہری کو کشمیر میں قدم جمانے نہیں دیں گے. کشمیر ایک ڈسپیوٹ ہے, کشمیر ایک بین الاقوامی سطح پہ تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے, جہاں ہندوستان غیر ریاستی باشندوں کو لا کر بسانا چاہتا ہے, ٹاؤن شپز اور کالونیز کی بات کر رہا ہے. ہم ہندوستان کے تسلط کے خلاف ہیں, ہم ہندوستان کے جابرانہ قبضے کے خلاف ہیں. تو لہٰذا ہماری ریزسٹنس کل بھی جاری تھی, آج بھی جاری ہے, اور یہ تب تک جاری رہے گی جب تک نہ ہمیں اپنا حق خود ارادت مل جاتا ہے. اچھا عبدالحمید صاحب, مسئلہ کشمیر کا آپ کی نظر میں حل کیا ہے, اور مزید اس کے حل ہونے تک آپ لوگوں کو کتنی قربانیاں دینی پڑے گی؟ ہم قربانیوں سے دریغ نہیں کریں گے. ہماری ایک بڑی داستان ہے 47 کے بعد آج تک, جہاں بیش بہا قربانیاں دے کر ہم نے ایک تاریخ رقم کی ہے. آج بھی ہم حق خود ارادت کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم کسی بھی صورت اپنے حق آزادی سے دستبردار نہیں ہو سکتے ہیں. اور آج جہاں تحریک آزادی ہماری چوتھی جو جنریشن ہے اس کے اندر منتقل ہو چکی ہے, دنیا کو آگے آنا ہوگا جہاں 2 ایٹمی ممالک آمنے سامنے ہیں. خدا نہ خواستہ اگر ان ایٹمی ممالک کے درمیان جنگ چھڑ گئی, برصغیر جنوبی ایشیا میں انسانیت کا نام نشان ختم ہو جائے گا. وہیں عالمی برادری کے لیے یہ چیلنج ہے, اور کشمیری بھی اپنے حق خود ارادت پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. ہم اپنے حق آزادی پہ کسی بھی صورت جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کرنے والے. تو لہٰذا دنیا کو آگے آنا ہوگا اور ہمیں اپنا حق خود ارادت دینا ہوگا. عبدالحمید صاحب, اس وقت کشمیر کے علاوہ خود ہندوستان میں ہر شہر میں اس وقت مودی کے جو مظالم ہے وہ جاری ہے, خصوصاً کسان, بھارتی کسان جو پچھلے 2 ماہ سے زائد عرصہ ہو چکا ہے وہاں دھرنے دیے ہوئے ہیں اپنے جائز حقوق کے لیے, لیکن پھر بھی ان کے حقوق ماننے کے بجائے ان کے اوپر لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی شیلنگ ہو رہی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح سے میں نے پہلے گزارش کی, بھارت ایک فسطائی ریاست بن چکی ہے جہاں ہندوتوا کا پرچار ہو رہا ہے. RSS یا جو سنگھ پریوار ہے وہ اپنے گناونے جو اس کے عزائم ہے اس کو آگے لے کر وہاں ہر طبقے کو جو ہے وہ دبا رہے ہیں, چاہے وہ سکھ ہو, چاہے وہ مسلمان ہو, چاہے وہ کرسچن ہو, بدھسٹ ہو, یا کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والا شخص ہو. جس طرح سے وہاں پر کسانوں کے حقوق سلب کیے گئے ہیں, جس طرح سے وہاں پر ان کے حقوق جو ان پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے, اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سستے میں ہمیں جو ہے فصل دے, مال دے, چونکہ ایک کسان انتہائی غریب ہوتا ہے, اس کے جو زندگی کے معاملات ہوتے ہیں وہ سارے جو یا روزگار کے معاملات ہوتے ہیں وہ اسی زمینوں سے ہوتے ہیں, فصل سے ہوتے ہیں. وہیں پنجاب ایک زرخیز علاقہ ہے, تو لہٰذا زیادہ اثر پنجاب کے لوگوں پہ پڑا ہے. تو وہیں اگر آپ دیکھیں ہندوستان میں اس سے پہلے بھی جو شہریت ترمیمی بل لایا گیا وہ بھی ہندوستان نے وہاں پر اقلیت کو دبانے کے لیے, وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں مسلمانوں کو کہا جاتا ہے کہ یا تو ہندو بنے یا آپ ملک چھوڑ دیں. اسی طرح سے وہاں پر ہر طبقے کے جو حقوق ہیں وہ سلب کیے گئے ہیں. وہاں پر جو آپ JNU یونیورسٹی کا آپ دیکھیں, یا جو یوتھ کے ساتھ وہاں کیا جا رہا ہے, یا مختلف ریاستوں میں حقوق سلب کیے گئے ہیں. وہاں پر گو ماتا کو اس کی بڑی قدر و قیمت ہے, انسان کی کوئی قدر قیمت نہیں ہے. تو وہیں ہندوستان میں ہر طبقے کے وابستہ, ہر طبقے سے وابستہ لوگوں کے حقوق سلب ہیں, کسانوں کے حقوق سلب ہیں, مسلمانوں کے حقوق سلب ہیں. اسی طرح سے جو دوسری کمیونٹیز ہیں ان کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں. یہ ایک فسطائی ریاست بن چکی ہے, اس کے انتہائی خطرناک عزائم ہیں. تاہم ہم سمجھتے ہیں کہ ہندوستان جو ہے عنقریب ٹوٹنے والا ہے, جہاں 16 ریاستوں میں اس وقت تحریک آزادی پروان چڑھ رہی ہیں, جہاں ناگالینڈ ہے, میزورم ہے, منی پور ہے, خالستان ہے, آسام ہے, ساؤتھ انڈیا میں, کشمیر کے اندر ہے, وہاں پر ماوسٹ ہے, پیپلز وار گروپ ہے, جھارکھنڈ میں ہے. تو یہ سارے جو ہے
ہندوستان سے آزادی چاہتے ہیں، چونکہ ہندوستان ایک جابر اور قابض ریاست ہے، اس کی بنیاد جھوٹ پہ پڑی ہے، وہ جھوٹ کا سہارا لے کر دنیا کو گمراہ کر رہا ہے، وہ جھوٹ کا سہارا لے کر کشمیر تحریک آزادی کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے، وہ جھوٹ کا سہارا لے کر سکھوں کو بھی بدنام کر رہا ہے، مسلمانوں کو بھی بدنام کر رہا ہے۔ اب سکھ اپنے حقوق کی بات کریں تو وہ خالستان والے ہو گئے ہیں، کشمیری یا مسلمان بات کریں وہ دہشت گرد ہو گئے ہیں۔ تو لہٰذا آپ خود اندازہ کریں کہ ہندوستان کے لوگوں کی جو زندگی ہے وہ کس قدر مشکلات کا شکار ہیں، وہ کس طرح سے عذاب میں ہیں۔ تو یہ بین الاقوامی برادری کی کمزوری ہے، انسانی حقوق کی جو تنظیم ہے ان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے۔ وہیں امریکہ کو جو بائیڈن پریزیڈنٹ آئے، اسے اب برصغیر جنوبی ایشیا میں جو ہے اس کانفلکٹ کی طرف بھی نظر دوڑانی ہوگی، اور وہیں ہندوستان کے اندر جو اقلیت عذاب کا شکار ہے ان کے حقوق کے لیے بھی بات کرنی ہوگی، اور اس برصغیر جنوبی ایشیا میں تبھی امن قائم ہو سکتا ہے جب آپ مودی کے جو انتہا پسندانہ سوچ رکھنے والے ہاتھ ہیں ان کو روک لیں گے۔ عبدالحمید صاحب، 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر ہے، اس حوالے سے آپ کشمیری عوام کو اور پاکستانی عوام کو بلکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کو اس دن کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ 5 فروری جس طرح سے حکومت پاکستان ہمارے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتی ہے، وہیں یہ دنیا کو باور کرایا جاتا ہے کہ کشمیریوں کے جو معاون و مددگار ہیں وہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام ہیں، اور دنیا کو یاد دلایا جاتا ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ جو وعدہ کیا گیا تھا اس وعدے کو نبھایا جائے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے تحت۔ وہیں کشمیر کے لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ کبھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑے گا، پاکستان ہمارا وکیل ہے، ہمارا محسن ہے اور عام فریق ہے۔ تو لہٰذا یہ جنگ جو ہماری ہے یہ ہم شانہ بشانہ ایک ایسے ظالم، ایک جابر حکمران کے خلاف لڑ رہے ہیں جو اب ایک فسطائی حکمران بن گیا، فسطائی ریاست بن چکی ہے۔ اب دنیا کو ایک مرتبہ پھر ہم آشکار کر رہے ہیں بھارتی ظلم و جبر سے، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے۔ تو لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستانی قوم، پاکستان کی حکومت، پاکستان کی عوام، یہاں ہر طبقائی فکر سے تعلق رکھنے والا شخص، پولیٹیکل پارٹیز، مذہبی تنظیمیں اور میڈیا ہمارے ساتھ ہے اور ہمارا معاون و مددگار ہے، اور انشاءاللہ اس دن سرحد پار ایک ایسا میسج آئے گا کہ وہاں اس تحریک آزادی کو ایک جلا ملے گی، حوصلہ ملے گا، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب ہم بھارتی ظلم و جبر سے آزاد ہو کر خدا داد مملکت پاکستان کا حصہ بن جائیں گے۔ عبدالحمید صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین یہ تھے حریت رہنما، کشمیر کے حریت رہنما جناب عبدالحمید لون صاحب۔ ناظرین، ہم یونٹی نیوز کی جانب سے آپ تمام عوام کو اور تمام مسلمانوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ یوم یکجہتی کشمیر 5 فروری کو آپ سب گھروں سے نکلیں، روڈوں پہ آئیں، سڑکوں پہ آئیں، اور سوشل میڈیا پر بھی بھرپور کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کریں، اور کشمیری اپنے ماؤں بہنوں کا ساتھ دیں، اور عالمی میڈیا تک اور انسانی حقوق کی تنظیموں تک اس بات کو پہنچائیں۔ ان کی خصوصاً جو نریندر مودی اور بھارتی حکومت کی جانب سے جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان کو اجاگر کریں، اور اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہونے کا اور مسلمان ہونے کا ثبوت دیں، تاکہ ہم مسئلہ کشمیر کو ہر فارم پر اجاگر کر سکیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ناصر رنجن کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ یہ ہے ڈی چوک، اقتدار کے ایوانوں کی جانب جاتا ہوا راستہ۔ روٹی کپڑا مکان کے نعرے ہوں یا ووٹ کو عزت دو، احتجاجی مظاہرے، دھرنے اور عوامی مسائل سے لے کر تبدیلی کے سفر تک، ملکی سیاست ہو یا بین الاقوامی حالات، اب ہوگی یہاں کھل کر بات، کیونکہ یہ ہے ڈی چوک۔